दोस्तों, एक जालिम बाप जब अपनी नेक बेटी से जिना करने लगा तो क्या माजरा पेश आया। और ये वीडियो देखकर आपके होश उड़ जाएंगे कि दुनिया में ऐसे भी सफाक लोग मौजूद हैं जो अपनी सगी और जवान बेटियों के साथ जिना करने का बेहुदा इरादा रखते हैं। और आपको ये भी आज की इस वीडियो में ही मालूम हो जाएगा कि जो लोग दूसरों की इज्जत खराब करते हैं तो उनका आखिरकार अंजाम क्या होता है। लेकिन वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को दबा दें। दोस्तों, पुराने वक्तों की बात है कि किसी मुल्क में एक बादशाह रहता था। क्यों तो वो बहुत ही इंसाफ पसंद था और अपनी रियाया का बहुत ज़्यादा ख्याल रखता था। लेकिन उसमें एक बुराई थी कि वो जब भी कोई खूबसूरत और जवान लड़की देखता तो उसे उठवाकर अपने महल में ले आता और एक रात उसके साथ गुजारने के बाद उसे छोड़ देता। ऐसा करने से बादशाह की ख्वाहिश तो पूरी हो जाती, लेकिन इस तरह बादशाह की हवस का निशाना बनने वाली लड़की की जिंदगी खराब हो जाती। वो या तो ज़हनी मरीज़ा बन जाती या फिर अपने ही हाथों से अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर लेती। बादशाह के इस बेहुदा सलूक के पीछे वजह ये थी कि बादशाह मर्दाना ताकत के लिए एक ख़ास किस्म की दवा इस्तेमाल करता था और जब भी बादशाह दवा खाता तो उसकी जिनसी ख्वाहिशात जाग जाती, जिन्हें पूरा करने के लिए बादशाह अपने इलाके की खूबसूरत लड़कियां उठवाकर उनसे बदफेली करता। बादशाह पर तो इस दवा का कोई खास असर ना होता, लेकिन जो लड़की भी बादशाह की हवस परस्ती का शिकार होती उसकी सेहत पर कुछ ही दिनों में बहुत ही तबाहकुन असर पड़ता। अगरचे बादशाह इस बुरी आदत से बहुत ज़्यादा बेजार भी था, लेकिन वो हवस परस्ती के इस घिनौने जुर्म में सरतापा गर्क हो चुका था और चाहकर भी ये काम नहीं छोड़ सकता था। जिस दिन इसको लड़की ना मिलती उस दिन बादशाह की तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ जाती। बादशाह ने इस शर्मनाक काम की तकमील के लिए अपने एक ख़ास वजीर की ड्यूटी लगा रखी थी कि वो रोज़ाना शाम को घोड़े पर बैठकर पूरे शहर का चक्कर लगाते हुए शहर के बाज़ारों में निकल जाता और चुन चुन कर खूबसूरत, हसीन और कंवारी लड़कियां पसंद करता और इनके घर वालों को मुँह मांगी रकम देकर लड़कियां खरीद लाता। फिर तमाम लड़कियां बादशाह के सामने पेश करता और जो भी लड़की बादशाह को पसंद आ जाती वो बादशाह के साथ रात गुजारने के लिए मुंतखब कर ली जाती और बाकी तमाम लड़कियां वापस भेज दी जाती। लेकिन इन्हें वापस भेजने से पहले वजीर इन लड़कियों को अपने कमरे में ले जाता और इनमें से खूबसूरत लड़की देखकर वजीर भी मुफ्त में अपनी जिनसी हवस को पूरा करता। इस बात का इल्म बादशाह को ना था कि उसका वजीर भी उसकी तरह हवस परस्ती का आदी हो चुका है। दोस्तों, यूं ही दिन गुजरते गए और बादशाह अपनी रियाया की खूबसूरत लड़कियों से बदफेली करता रहा। दरअसल बादशाह अपने वजीर को बेशुमार रकम देकर भेजता और कहता कि चाहे जितनी मर्जी रकम ले जाओ, लेकिन शाम को मेरी हवस को पूरा करने के लिए लड़की ज़रूर लेके आना। रियाया के लोग चूंकि गरीब थे, वो जब इस कदर दौलत देखते तो अपनी बेटियों की इज्जत का सौदा करके वजीर के साथ भेज देते। कभी कभार बादशाह को अपने इस बेहुदा रवैये पर एहसास भी होता और वो आइंदा के लिए ऐसा गुनाह ना करने की सोचता। लेकिन अगले दिन जब बादशाह के सामने वजीर खूबसूरत लड़कियां लाकर पेश करता तो फिर से बादशाह की शैतानी रूह जाग जाती और वो गुनाह कर लेता। जब भी बादशाह वजीर के सामने बुराई छोड़ने की बात करता तो वजीर इसको इस तरीके से मुतमईन करता कि बादशाह उसकी बातों में आ जाता। वजीर की बीवी तो नहीं थी, वो बहुत पहले अरसा दुनिया से रुखसत हो गई थी, लेकिन उसकी एक जवान और बहुत ही खूबसूरत बेटी थी जो बहुत ज़्यादा नेक थी और इस कदर मुत्तकी और परहेजगार थी कि सारा दिन रोज़ा रखती और रात का बेशतर वक्त इबादत में गुजार देती। वो बादशाह और अपने वजीर बाप की बुरी आदत से अच्छी तरह वाकिफ़ थी। वो हर वक्त उनकी हिदायत के लिए दुआ करती और दिल ही दिल में इन बेचारी लड़कियों के बारे में सोचा करती जो इसके वजीर बाप और बादशाह की हवस का शिकार हो रही थी। वो बहुत परेशान और उदास हो जाती, लेकिन वो अपने बाप को समझा भी नहीं सकती थी क्योंकि वो खुद एक जवान लड़की थी और किस तरह अपने मुंह से अपने बाप से ऐसी बातें करती। लिहाजा वो इनकी हिदायत के लिए दुआ ही कर सकती थी। दोस्तों, हुआ कुछ यूँ कि एक दिन बादशाह का दिल बेहद बेचैन था। वो सारे काम धंधे छोड़कर खामोशी से महल की छत पर चढ़ गया और आसपास का नज़ारा देखने लगा कि अचानक उसके कानों में किसी लड़की के रोने की आवाज़ पड़ी। वो हैरान रह गया और आगे बढ़कर उस आवाज़ की सिमत गया तो क्या देखता है कि साथ वाला घर चूंकि वजीर का था, वहाँ एक जवान और इंतहाई खूबसूरत लड़की जाए नमाज पर बैठी दुआ मांग रही है और साथ साथ रो भी रही है। बादशाह का तजस्सुस इंतहा को पहुँच गया और वो कान लगाकर सुनने लगा कि लड़की दुआ में आखिर क्या मांग रही है। फिर उसकी हैरत की इंतहा न रही जब उसने सुना कि वो खूबसूरत लड़की रो रो कर उसके और अपने बाप के लिए हिदायत की दुआ मांग रही थी।
تو بادشاہ اس لڑکی کی دعا سنتے ہی اس قدر متاثر ہوا کہ اسے پتہ ہی نہ چلا کہ وہ بھی ہچکیوں میں رونے لگا۔ اس کا دل پلٹ چکا تھا۔ اس نے وہاں کھڑے کھڑے سچے دل سے توبہ کر لی اور دل ہی دل میں ارادہ کر لیا کہ وہ آج کے بعد کسی بھی لڑکی کے ساتھ زنا نہیں کرے گا، چاہے وہ مر ہی کیوں نہ جائے۔ شاید وہ قبولیت کی گھڑی تھی یا پھر اس لڑکی کا رونا اللہ پاک کو پسند آ گیا۔ یوں اس لڑکی نے جائے نماز سمیٹ لی اور اٹھ کر کمرے میں چلی گئی۔ بادشاہ یہ تو جانتا تھا کہ یہ گھر اس کے وزیر کا ہے، لیکن اسے یہ نہیں پتا تھا کہ وہ خوبصورت لڑکی کون ہے جو رو رو کر اس کی ہدایت کے لیے دعا کر رہی تھی۔ بادشاہ نے اپنی خادمہ کو بلایا اور اس لڑکی کا حلیہ بتا کر اس کے بارے میں پوچھنے لگا۔ خادمہ نے جواب دیا کہ حضور یہ تو آپ کے وزیر کی اکلوتی بیٹی ہے جو انتہائی عبادت گزار ہے۔ خادمہ کی اس بات سے بادشاہ کو وزیر سے کچھ جاننے کی ضرورت نہ پڑی، کیونکہ وہ اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ چکا تھا۔ وہ محل کی چھت سے نیچے اترا تو اس کا دل یوں ہلکا ہو گیا کہ جیسے اس نے کبھی کوئی گناہ کیا ہی نہ ہو۔ بادشاہ نے اسی وقت صدقہ دیا اور بہت سے غریبوں میں کھانا تقسیم کیا۔ جو ہی شام ہوئی تو بادشاہ کا وزیر حسب معمول 3 خوبصورت لڑکیاں لے کر بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ حضور ان میں سے ایک لڑکی اپنے لیے پسند کر لیجئے۔ لیکن اب بادشاہ توبہ کر چکا تھا۔ اس نے وزیر کو سختی سے منع کر دیا کہ آج کے بعد تم میرے لیے کوئی لڑکی نہیں لاؤ گے اور ان تینوں لڑکیوں کو عزت کے ساتھ ان کے گھر چھوڑ آؤ۔ یہ سن کر وزیر پریشان ہو گیا اور سوچنے لگا کہ اگر بادشاہ نے اس کام سے سچی توبہ کر لی تو وہ مفت میں حسین و جمیل لڑکیوں کو کیسے اٹھائے گا۔ چنانچہ وہ بادشاہ کو قائل کرنے لگا کہ یہ کام تو آپ کا حق ہے اور یہ کام تو آپ ہمیشہ سے کرتے آئے ہیں۔ لیکن بادشاہ نے اس کی ایک نہ مانی۔ جب وزیر اپنی باتوں سے باز نہ آیا تو بادشاہ نے اچانک کہا کہ ٹھیک ہے، میں یہ کام کرنے کو تیار ہوں، لیکن میں لڑکی پہلے سے ہی پسند کر چکا ہوں۔ تو وزیر جلدی سے کہنے لگا کہ حضور آپ حکم کیجئے، میں لڑکی ابھی آپ کی خدمت میں حاضر کر دوں گا۔ تو بادشاہ نے جواب میں کہا کہ آج میں محل کی چھت پر گیا تھا تو تمہاری بیٹی صحن میں نظر آئی۔ باخدا اس جیسی حسین لڑکی تو میں نے آج تک کبھی نہیں دیکھی۔ آج رات میرے لیے وہی لے آؤ۔ بادشاہ کی یہ بات سنتے ہی وزیر پر لرزہ طاری ہو گیا، کیونکہ وہ اپنی اکلوتی بیٹی سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا۔ وہ کبھی بھی اس کے لیے ایسا سوچ بھی نہیں سکتا تھا، اور وہ یہ بھی جانتا تھا کہ جو لڑکی بھی بادشاہ کے ساتھ رات گزارتی ہے یا تو وہ پاگل ہو جاتی ہے یا پھر مر جاتی ہے، اور وہ اپنی بیٹی کی ایسی حالت کیسے برداشت کر سکتا تھا۔ لہٰذا وہ بادشاہ کے پیروں میں گر گیا اور معافی مانگنے لگا، لیکن بادشاہ اپنی بات سے پیچھے ہٹنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ یہ تو میرا حق ہے اور یہ کام تو میں ہمیشہ سے کرتا آیا ہوں۔ وزیر بادشاہ کے پیروں میں گر کر بچوں کی طرح رو رہا تھا۔ پھر بادشاہ کہنے لگا کہ مجھ سے ایک وعدہ کرو کہ آج کے بعد کسی لڑکی کو بھی پریشان نہیں کرو گے، نہ ہی مجھے آئندہ ایسا گناہ کرنے پر قائل کرو گے۔ تو وزیر نے فوراً وعدہ کر لیا اور بادشاہ سے کہا کہ میں سچے دل سے توبہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد کسی بھی لڑکی سے زنا نہیں کروں گا اور نہ ہی آپ کو آئندہ ایسا گناہ کرنے پر قائل کروں گا۔ یہ سنتے ہی بادشاہ نے اسے اٹھا کر اپنے سینے سے لگا لیا، اور یوں ایک نیک سیرت لڑکی کی دعا نے 2 گناہگار انسانوں کو راہ راست پر لا کر کھڑا کر دیا۔ دوستو آج کی اس ویڈیو سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جو لوگ دوسروں کا برا سوچتے ہیں ایک نہ ایک دن ان کے ساتھ بھی ضرور برا ہوتا ہے، لیکن اگر انسان اپنے رب کے حضور سچی توبہ کر لے تو سب معاملات درست ہو جاتے ہیں۔ تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ کیسی لگی ہماری آج کی یہ ویڈیو کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کرنا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اس کے علاوہ مستقبل میں مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ ویڈیوز وقت پر دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا دیں۔ شکریہ۔